दुनिया के 5 सबसे ताकतवर मुस्लिम ममालिक। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम मुस्लिम दुनिया के उन 5 ताकतवर ममालिक के बारे में बात करने जा रहे हैं जो फौजी ताकत के लिहाज से सबसे ज्यादा ताकतवर और मजबूत समझे जाते हैं। तो आइए जानते हैं दुनिया के ताकतवर तरीन मुस्लिम ममालिक कौन कौन से हैं जो कि फौजी ताकत के लिहाज से दुनिया के नक्शे पर हुक्मरानी कर रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल अमेजिंग इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया तो घंटी के निशान पर भी क्लिक कर लें ताकि नई आने वाली हर वीडियो आप लोगों को बाकायदगी से मिलती रहे। पाकिस्तान। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज पाकिस्तान एक मजबूत दिफाई कुव्वत है जो कि जदीद तरीन बेहतरीन हथियारों, टेक्नोलॉजी और एटमी सलाहियतों से लेस है। पाकिस्तान दुनिया का पहला ऐसा एटमी मुल्क है जिसने अपने दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने के लिए जदीद तरीन जंगी साजो सामान और तरबियत याफ्ता फौज तैयार कर रखी है। पाकिस्तान की फौज दुनिया की 6ठी बड़ी फौज है। पाकिस्तान की फौज ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबियां हासिल की है। पाकिस्तान का एटमी ताकत होने ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने में मदद दी है। पाकिस्तान के पास तकरीबन 7 लाख फाल फौजी मौजूद हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के पास तकरीबन 165 से लेकर 170 न्यूक्लियर वार हेड्स भी मौजूद हैं, जो इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान अपनी दिफाई हिकमत अमली में किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं छोड़ता। ये एटमी सलाहियत पाकिस्तान के दिफा के लिए एक मजबूत दीवार है। खासतौर पर भारत के साथ कशीदा ताल्लुकात के पस मंजर में ये एटमी सलाहियत पाकिस्तान के दिफा के लिए एक मजबूत दीवार है। पाकिस्तान आर्मी के पास भारी तोपखाने और जदीद गन्स का एक वसी जखीरा मौजूद है। पाकिस्तान के पास तकरीबन 3000 से ज्यादा टैंक्स और 600 से ज्यादा आर्टिलरीज मौजूद हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के पास मुख्तलिफ इकसाम के खुदकार हथियार और मशीन गन्स भी मौजूद हैं। पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम आलमी सतह पर इंतहाई कामयाब और मजबूत समझा जाता है। पाकिस्तान ने मुख्तलिफ रेंजेस और इकसाम के मिसाइल तैयार किए हैं, जिनमें बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल, जबकि शॉर्ट और लॉन्ग रेंज मिसाइल भी शामिल हैं। इनमें पहले नंबर पर गोरी मिसाइल आता है जो कि तकरीबन 1500 किलोमीटर तक मार करने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा शाहीन मिसाइल जो कि 2500 किलोमीटर तक के हदफ को बआसानी निशाना बना सकता है, जबकि इसके अलावा बाबर क्रूज मिसाइल भी शामिल है। बाबर क्रूज मिसाइल कम ऊंचाई पर परवाज करता है और तकरीबन 700 किलोमीटर तक के हदफ को बआसानी निशाना बना सकता है। इसके अलावा पाकिस्तान ने अपने फिजाई दिफा के लिए जमीन से फिजा में मार करने वाले मिसाइल सिस्टम्स भी नस्ब कर रखी है। पाकिस्तान की बहरिया भी जदीद तरीन हथियारों और जंगी बहरी जहाजों से लैस है। पाकिस्तानी बहरिया के पास आबदोजें, फ्रीगेट्स और जंगी बहरी जहाज मौजूद हैं जो समंदरी हदूद की हिफाजत के लिए अहम तरीन किरदार अदा करते हैं। पाकिस्तान ने हालिया बरसों में अपने बहरी बेड़े को जदीद तर बनाने के लिए चाइना और तुर्की से मजीद जंगी बहरी जहाज खरीदे हैं। पाक बहरिया के पास अगस्टा 90B और खालिद क्लास आबदोजें मौजूद हैं जो दुश्मन के किसी भी बहरी हमले को नाकाम बनाने की भरपूर सलाहियत रखती है। और यूं पाकिस्तानी फौज की अस्करी तरबियत दुनिया भर में अपनी मिसाल आप है। तुर्की। नाज़रीन, तुर्की अपनी जदीद अफवाज और असली ताकत के हवाले से दुनिया भर में जाना जाता है। नेटो का रुकन होने की वजह से तुर्की के पास एक बड़ी और तरबियत याफ्ता फौज मौजूद है जिसको जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन किया गया है। तुर्की के पास तकरीबन 3,55,000 एक्टिव मिलिट्री फौजी मौजूद हैं। तुर्की का दिफाई बजट $24.4 बिलियन है। इसके अलावा तुर्की के पास 1056 जंगी तैयारे मौजूद हैं, जबकि तुर्की की बहरिया में 149 जंगी जहाज भी शामिल है। तुर्की के पास मौजूद टैंक्स की तादाद 3460, जबकि तोपों की तादाद 1650 है और खुदकार तोपों की तादाद 1370 है। तुर्की के पास हेलीकॉप्टर्स की तादाद 570, जबकि मिलिट्री रॉकेट लॉन्चर सिस्टम्स की तादाद 460 है। इसके अलावा तुर्की के पास बोरा मिसाइल भी मौजूद है जिसकी रेंज 360 किलोमीटर है। तुर्की के पास MGM मिसाइल्स भी मौजूद हैं जिसकी रेंज 160 किलोमीटर है। तुर्की के दिफाई हथियारों में जदीद तरीन ड्रोन्स, बख्तरबंद गाड़ियां और F-16 जैसे तैयारे भी शामिल हैं। दुनिया इस बात से हैरान है कि तुर्की एटमी ताकत नहीं तो फिर एटमी हथियार क्यों रखे हुए हैं, और इसके लिए खदशा जाहिर किया जा रहा है कि तुर्की पाकिस्तान से एटमी हथियार मंगवाता है। तुर्की की फौज न सिर्फ मुल्की सरहदों की हिफाजत करती है बल्कि शाम और इराक में भी अहम तरीन ऑपरेशंस में मुलव्वस रही है। तुर्की की तरक्की का सेहरा मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म रजब तैयब उर्दगान के सर जाता है, जिन्होंने अपने हर दौर में तुर्की को तरक्की की नई बुलंदियों पर पहुंचाया है। ईरान।
ایران کی فوجی طاقت مشرق وسطی میں ایک اہم مقام رکھتی ہے اور یوں ایران خطے میں ایک بڑی عسکری قوت کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ایران کے پاس تقریباً 6,10,000 ایکٹیو فورسز موجود ہیں، جبکہ ایران کا دفاعی بجٹ $20 بلین ہے۔ ایران کے پاس 543 جنگی طیارے بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ایران کی بحریہ میں 398 جنگی جہاز شامل ہیں۔ ایران کے پاس موجود ٹینکس کی ٹوٹل تعداد 2,360 ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے پاس توپوں کی تعداد 3700، خود کار توپوں کی تعداد 635 اور ملٹیپل راکٹ لانچر سسٹم کی تعداد 580 ہے۔ ٹیکنیکل میزائلز میں ایران کے پاس زلزال 1 ہے جس کی رینج 160 کلومیٹر ہے، جبکہ زلزال 2 کی رینج 200 کلومیٹر اور زلزال 3 کی رینج 250 کلومیٹر ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے پاس سومر نامی میزائل بھی موجود ہے جو روس کی مدد سے تیار کیا گیا ہے۔ اس کی رینج 2500 کلومیٹر ہے۔ ایران کے اہم دفاعی ہتھیاروں میں بیلسٹک میزائلز، اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم اور جدید ترین ڈرونز شامل ہیں۔ ایران کے میزائل پروگرام اور جدید ڈرونز ٹیکنالوجی نے اس کو خطے میں خطرناک طاقت بنا دیا ہے اور حیران کن طور پر دنیا بھر کی طرف سے بے پناہ پابندیوں کے شکار ملک ایران نے حال ہی میں ایٹمی دھماکے کرتے ہوئے دنیا کے دوسرے بڑے مسلم ایٹمی ملک ہونے کا اعزاز حاصل کیا ہے اور اپنے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا ہے۔ ایجپٹ یعنی مصر۔ ناظرین، مصر کی فوج دنیا کی سب سے بڑی مسلم افواج میں سے ایک ہے جو مشرق وسطی اور شمالی افریقہ میں ایک نمایاں حیثیت رکھتی ہے۔ مصر کی ایکٹیو آرمی کی بات کی جائے تو مصر کے پاس تقریباً 4,40,000 فعال فوجی موجود ہیں، جبکہ مصر کا دفاعی بجٹ $14 بلین ہے۔ مصر کی فضائیہ کے پاس 1,053 جنگی طیارے موجود ہیں۔ مصر کے پاس موجود ٹینکس کی تعداد 4600 بنتی ہے، جبکہ توپوں کی تعداد 2300 اور خود کار توپوں کی تعداد 900 ہے۔ اس کے علاوہ ملٹیپل راکٹ لانچر سسٹمز کی تعداد مصر کے پاس 660 ہے۔ مصر نے کوریا سے بھی کچھ میزائلز خریدے ہیں جن کی رینج 300 سے 700 کلومیٹر ہے۔ اس کے عام دفاعی ہتھیاروں میں F-16 طیارے، میراج 2000 اور جدید ترین بحری جہاز شامل ہیں۔ مصر کی فوج کا شمار دنیا کی سب سے پرانی افواج میں ہوتا ہے اور اس کی جنگی حکمت عملی انتہائی مضبوط سمجھی جاتی ہے۔ مصر اپنی فوجی تربیت کے لحاظ سے بھی بہت مشہور ہے۔ یہ عرب دنیا میں ایک مضبوط فوجی پوزیشن رکھتا ہے۔ سعودی عرب۔ ناظرین، ہمارے اس لسٹ میں نمبر 5 پر سعودی عربیہ آتا ہے۔ سعودی عرب میں ایکٹیو فوجیوں کی تعداد تقریباً 4,80,000 ہے، جبکہ سعودی عرب کا دفاعی بجٹ $75.7 بلین ہے، جو کہ دنیا میں تیسرا سب سے بڑا دفاعی بجٹ بنتا ہے۔ سعودی عرب کے پاس 899 جنگی طیارے موجود ہیں، جبکہ سعودی عرب کی بحریہ میں 55 جنگی جہاز بھی شامل ہیں۔ سعودی عرب کے پاس موجود ٹینکوں کی تعداد 1300 ہے، جبکہ توپوں کی تعداد 1900 اور خود کار توپوں کی تعداد 800 کے قریب بنتی ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے پاس ملٹیپل راکٹ لانچر سسٹم کی تعداد 120 ہے۔ سعودی عرب کے عام دفاعی ہتھیاروں میں F-15 ایگل طیارے، پیٹریاٹ میزائل سسٹم، جدید ترین ٹینکس اور GF-21 میزائل شامل ہیں۔ GF-21 میزائل کی رینج 1700 کلومیٹر بنتی ہے۔ واضح ہے کہ یمن میں جاری جنگ کے دوران سعودی فوج نے اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کیا تھا۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے پاکستان سے بابر میزائل بھی خریدنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ٹیکنیکل میزائلز میں سے حریم 2 میزائل سعودی عرب کے پاس پہلے سے موجود ہے، جو کہ 300 کلومیٹر سے 500 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے دنیا کے 5 بڑے اسلامی ممالک جو اپنی فوجی طاقت کے ذریعے پوری دنیا میں نمایاں حیثیت رکھتے ہیں۔ یہ تمام مسلمان ممالک نہ صرف اپنی سرزمین کی حفاظت میں سرکردہ ہیں، بلکہ عالمی سطح پر بھی اپنی فوجی طاقت کا لوہا منواتے ہیں اور ان ممالک کی افواج جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس ہے۔ یہ بین الاقوامی سطح پر دفاعی اثاثوں میں اہم ترین کردار ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے تمام دشمن ممالک پر بھی اپنی دھاک بٹھائے ہوئے ہیں۔ امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں۔